अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम जानेंगे कि बरसगीर में इस्लाम कैसे दाखिल हुआ, सिंध पर हमला करने की क्या वजूहात थी और राजा दाहिर से लड़ाई के वक्त क्या वाकई मोहम्मद बिन कासिम की उम्र 17 साल थी। जानेंगे इस वीडियो के अंदर। ये सन 695 ईस्वी का एक दिन था कि जब अरब के एक कस्बे ताइफ के ख़ानदान बनु सकीफ़ में कासिम बिन यूसुफ के घर एक लड़का पैदा हुआ। बदकिस्मती से वो खुद तो इसको देख ना सका क्योंकि वो इसकी पैदाइश से पहले ही एक लड़ाई में मारा जा चुका था, लेकिन इसके बाप की कमी पूरी करने के लिए इसका चचा हज्जाज बिन यूसुफ ज़िंदा था। माँ ने इस बच्चे का नाम मोहम्मद रखा, जो कि बाद में मोहम्मद बिन कासिम के नाम से मशहूर हुआ। हज्जाज बिन यूसुफ इस वक्त उमवी खिलाफत के लिए बतौर गवर्नर अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहा था। यह खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक का दौर था। मोहम्मद बिन कासिम जब 10 साल का हुआ तो इसके चचा ने, जो कि ख़ुद भी एक जवां मर्द और कामयाब सिपाही था, इसने अपने भतीजे को सिपाहियाना तरबियत देना शुरू की। जब मोहम्मद बिन कासिम 15 साल की उम्र में पहुंचा तो इसके चचा ने वलीद बिन अब्दुल मलिक को कायल करके मोहम्मद बिन कासिम को फ़ारिस के शहर शिराज़ का गवर्नर मुकर्रर किया, जहां पर मोहम्मद बिन कासिम ने बहुत सी बगावतें कुचलने में कामयाबी हासिल की। से इसका मुकाम खलीफा की नज़रों में और भी बढ़ गया। इन्हीं दिनों अरब के बहरी जहाज़ हिंदुस्तान और सरनद्वीप, जो कि मौजूदा श्रीलंका कहलाता है, तिजारत की गर्ज से जाया करते थे। इन्हीं में से अरब का एक जहाज़ जो कि काफ़ी मालो ज़र से वापस अरब लौट रहा था, जिसे दीबल की बंदरगाह के करीब लूट लिया गया और सवारों को कैदी बना दिया गया। इन्हीं कैदियों में से एक बूढ़ी औरत ने अरब की जानिब मुँह करके पुकारा, आगिस्नी हज्जाज आगिस्नी, यानी हज्जाज मदद को आओ। अनायतुल्लाह मरहूम ने अपनी किताब सितारा जो टूट गया में मौरखों के हवालों से इस बारे में यूँ लिखा है कि वहीं एक शख्स जो जहाज़ का सवार तो नहीं था मगर अरबी था, बगैर वक्त ज़ाया किए अरब के लिए रवाना हुआ। जब वो अरब पहुंचा तो सीधा हज्जाज बिन यूसुफ के पास गया और सारा मामला बताया। जब हज्जाज ने सुना कि औरत ने इसको मदद की तलब की है तो हज्जाज ने जज्बात से बेकाबू होकर कहा, लब्बैक, यानी कि मैं हाजिर हूँ मदद के लिए। हज्जाज बिन यूसुफ ने सिंध के महाराजा राजा दाहिर को एक ख़त लिखा, जिसमें इसने लिखा कि दीबल की बंदरगाह के करीब लुटेरों ने हमारे जहाज़ों को लूट लिया है और तमाम मुसाफिरों को कैदी बना लिया गया है। हज्जाज बिन यूसुफ ने मुतालबा किया कि उन कज़ाकों को पकड़ा जाए और कैदियों को हमारे हवाले किया जाए। इस खत के जवाब में राजा दाहिर ने बेरुखी से लिखा कि वो इलाका कज़ाकों का है और वो बहुत ताकतवर हैं, मैं उनके खिलाफ कुछ नहीं कर सकता। ये खत पढ़कर हज्जाज बिन यूसुफ गज़ब में आ गया और सलार अब्दुल्ला बिन निहान को तकरीबन 4000 का लश्कर देकर दीबल रवाना किया। दोस्तों, इसके अलावा भी सिंध पर हमला करने की वजूहात थी। एक तो ये कि जंग कादसिया में राजा दाहिर के आबाओ अजदाद ने मुसलमानों के ख़िलाफ़ फ़ारसियों की मदद की थी और इनको जंग के लिए बेहतरीन हाथी मुहैया किए थे। दूसरा ये कि बनु उमैया के दुश्मन कबीले के 500 सवारों ने सरदार हारिस इलाफ़ी की क़ियादत में जब अरब छोड़ा तो राजा दाहिर ने ही इनको पनाह दी थी। उमैयों को राजा दाहिर की इस चीज़ का भी गुस्सा था। यही वो वजूहात थी कि हज्जाज बिन यूसुफ मज़ीद बात करने के बजाय लश्कर भेज दिया, लेकिन बदकिस्मती से ये लश्कर राजा दाहिर का कुछ ना बिगाड़ सका। राजा दाहिर ने अपने बेटे जय सेना को मुकाबले के लिए फ़ौज देकर भेजा। जब दोनों फ़ौजें आपस में टकराईं तो सलार अब्दुल्ला बिन निहान लड़ता लड़ता दुश्मन के कल्ब में जा पहुंचा और शहीद हो गया। सलार के शहीद होते ही फ़ौज बददिल हो गई और बिखर गई, इससे शिकस्त हुई। हज्जाज बिन यूसुफ को जब इसकी खबर पहुंची तो इसने तड़प कर कहा, अब्दुल्ला बुज़दिल तो ना था। अब की बार उसने अपने भतीजे मोहम्मद बिन कासिम सक्फी को ख़त लिखा, जो कि उस वक्त शिराज में एक बगावत कुचलने में मसरूफ़ था। मोहम्मद बिन कासिम को जो ख़त लिखा गया था, इसमें हज्जाज ने तमाम तर वाक़ियात का जिक्र किया था। ख़त मिलते ही मोहम्मद बिन कासिम अपने चचा के हुज़ूर पेश होने के लिए रवाना हुआ और इस बार जब वो अपने चचा हज्जाज बिन यूसुफ से मिला तो हज्जाज बिन यूसुफ ने उसे साफ अल्फाज में कहा कि अब की बार हार मंजूर नहीं। हज्जाज बिन यूसुफ ने मोहम्मद बिन कासिम को 7000 का लश्कर देकर रवाना किया। बहुत से मौरखों ने लिखा है कि ये लश्कर जब बसरा से गुजरा तो इसमें 5000 जवानों का इजाफा हुआ। इस बार इस लश्कर के साथ एक ख़ास हथियार भी था जिसे मंजनीक कहा जाता था और उस दौर की सबसे बड़ी मंजनीक अरूस नामी मंजनीक मोहम्मद बिन कासिम के हमरा थी। ये लश्कर, जिसकी कुल तादाद 12000 थी, रवाना हुआ। ये 712 का दौर था कि जब मोहम्मद बिन कासिम का लश्कर दीबल पहुंचा। राजा दाहिर को मालूम हुआ कि अरबी लश्कर की क़ियादत एक 17 साला नौजवान कर रहा है, तो इसने लड़ने के लिए बहुत ही छोटी फ़ौज भेजी, जिसको मोहम्मद बिन कासिम ने आसानी से शिकस्त दे दी। इस शिकस्त ने राजा दाहिर को आगाह कर दिया कि जंग के मैदान में उम्र मायने नहीं रखती।
مگر پھر بھی محمد بن قاسم لشکر میں موجود تجربہ کار سالاروں کے مشورے کے بغیر نہیں چلتا تھا۔ ان تجربہ کار سالاروں میں ابو اسحاق ناصری، موذر بن ثابت، نباتہ بن خزلہ اور سب سے بڑھ کر جاسوسی کے سربراہ شبان ثقفی مشہور ہیں۔ بیبل کو فتح کرنے کے بعد محمد بن قاسم نے نیرون کا رخ کیا، جسے آج کے دور میں حیدرآباد کہا جاتا ہے۔ نیرون کا راجہ بدھ مت کا پیروکار تھا جس کا نام سندر شنی تھا، اور اس علاقے میں زیادہ آبادی بھی بدھ مت کے پیروکاروں کی تھی۔ بدھ مت لوگ لڑنے سے زیادہ امن پر زور دیتے ہیں۔ انہوں نے محمد بن قاسم سے بات چیت کی اور شہر کے بدلے صرف امن و امان مانگا۔ اس شرط کو محمد بن قاسم نے قبول کیا اور بغیر لڑے شہر میں داخل ہو گیا۔ یکے بعد دیگرے محمد بن قاسم نے بہت سے علاقے فتح کیے، جن میں سیوستان جو کہ موجودہ سیون شریف ہے، سیسم، رت کچ، بیٹ، راوڑ اور برہمن آباد شامل ہیں۔ برہمن آباد تو ہندوؤں کا گڑھ تھا، جس کو فتح کرنے کے بعد محمد بن قاسم نے راجہ داہر کے محل کی طرف پیش قدمی کی، جو کہ اروڑ کے علاقے میں تھا۔ راجہ داہر اپنی فوج بڑی شان و شوکت سے لایا اور ہاتھی میدان میں اتارے۔ ہاتھیوں کو دیکھ کر پہلے تو عربی گھبرا گئے، مگر پھر محمد بن قاسم نے زبردست تقریر کی اور کہا کہ تم انہی کی اولاد ہو جنہوں نے دشمن کو 10 گنا زیادہ تعداد میں شکست دی۔ تم انہی کی اولاد ہو جنہوں نے قادسیہ میں ہاتھیوں کی سونڈیں کاٹ کر جنگ کا پاسا پلٹا ہے۔ تم بزدل ہو جاؤ گے تو خدا کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ محمد بن قاسم نے لشکر میں جوش بھر دیا۔ جنگ کا آغاز ہوا، دونوں فوجیں ٹکرائیں، تلواروں کی جھنکاریں سنائی دیں۔ شروع میں تو مسلمان ہارتے ہوئے دکھے، مگر پھر ابو اسحاق نامی سالار ہمت سے آگے بڑھا اور جان داؤ پر لگا کر ایک ہاتھی کی سونڈ کاٹ ڈالی۔ یہ دیکھتے ہی دوسرے لوگوں نے بھی یہی کرنا شروع کیا اور ہاتھیوں کو زخمی کرنا شروع کر دیا۔ ہاتھی اپنے ہی لشکر کو کچلنے لگے۔ اب جنگ کا پاسا پلٹ چکا تھا۔ راجہ داہر کو قتل کرنے کی غرض سے شجاع حبشی نامی سپاہی آگے بڑھا، مگر شہید ہو گیا۔ راجہ داہر کا ہاتھی بدک گیا اور راجہ داہر نیچے گر پڑا۔ راجہ داہر کے مقابلے میں ایک مسلم سپاہی قاسم بن سلبہ بن عبداللہ بن حسن آیا۔ کافی مقابلے کے بعد اس نے راجہ داہر کو مار گرایا۔ یہ دیکھتے ہی لشکر میں بددلی پیدا ہوگی اور فوج بھاگ اٹھی۔ مسلمان فاتح قرار پائے، اور اس خبر کو جب حجاج بن یوسف نے سنا تو وہ خوشی سے پھولا نہ سمایا۔ اس کے بعد محمد بن قاسم نے قیدیوں کو آزاد کروایا اور راجہ داہر کا کٹا ہوا سر حجاج بن یوسف کی خدمت میں بھیج دیا۔ ان فتوحات کے بعد بھی محمد بن قاسم نہ رکا اور ملتان جا پہنچا۔ ملتان تک کو فتح کر لیا کہ اسے ایک قاصد کا پیغام آیا، جو اس کے لیے ایک بہت ہی بری خبر تھی۔ اس میں لکھا تھا کہ حجاج بن یوسف کا اچانک انتقال ہو گیا ہے۔ چند دن بعد ایک اور قاصد خبر لے کر آیا، جس میں اس نے بتایا کہ خلیفہ ولید بن عبد الملک کا بھی انتقال ہو گیا ہے اور مسلمانوں کے نئے خلیفہ سلیمان بن عبد الملک ہیں۔ خلیفہ سلیمان بن عبد الملک محمد بن قاسم سے بہت نفرت کرتا تھا۔ وجہ صرف ایک لڑکی تھی، حجاج بن یوسف کی بیٹی۔ سلیمان اس سے شادی کرنا چاہتا تھا، مگر حجاج بن یوسف نے اس کی شادی محمد بن قاسم سے کی تھی۔ سلیمان بن عبد الملک محمد بن قاسم سے بدلہ لینا چاہتا تھا۔ ثقفی جو کہ محمد بن قاسم کا قریبی ساتھی تھا اور صلاح کار بھی تھا، اس نے محمد بن قاسم کو مشورہ دیا کہ وہ سندھ کی حکومت کو علیحدہ کر دے اور اپنی حکومت کا اعلان کر دے اور خلافت سے تعلق توڑ لے۔ محمد بن قاسم نے واضح کر دیا کہ میں ایسا نہیں کر سکتا، اس سے اسلامی سلطنت کے 2 ٹکڑے ہو جائیں گے۔ کچھ دن کے بعد سلیمان بن عبد الملک نے یزید بن کبشہ کو سندھ کا گورنر بنا کر بھیجا اور ساتھ معاویہ بن محلب کو بھیجا کہ وہ محمد بن قاسم کو گرفتار کر لائے۔ محمد بن قاسم نے خود کو پیش کر دیا۔ اس کے ہاتھ میں ہتھ کڑیاں ڈالی گئیں۔ خلیفہ سلیمان نے محسوس نہ کیا کہ وہ ہتھ کڑیاں اسلام کو ڈال رہا ہے۔ محمد بن قاسم کو عراق لے جایا گیا۔ وہاں خراج کے حاکم صالح بن عبد الرحمن نے حکم دیا کہ اسے قید خانے میں ڈال دو، جہاں حجاج کے باقی خاندان والے قید ہیں۔ محمد بن قاسم کے آخری تاریخی الفاظ یہ تھے: اے زمانہ، تجھ پر افسوس ہے، تو شریفوں کے لیے خائن ہے۔ قید میں محمد بن قاسم کو اذیتیں دی گئی۔ سلیمان بن عبد الملک ہر روز اس کے مرنے کا انتظار کرتا رہا۔ آخر اس نے آخری اشارہ دیا اور پھر صالح بن عبد الرحمن نے محمد بن قاسم کو آل عقیل کے حوالے کر دیا۔ ان لوگوں نے اسے مارنے پیٹنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔
اتنے زد و کوب کے بعد سندھ کے نامی گرامی جنگجوؤں کو ڈرانے والا فاتح انتقال کر گیا۔ اس وقت اس کی عمر صرف 22 سال تھی۔ محمد بن قاسم کی لاش دیکھ کر ایک شاعر نے، حمزہ بن بیض حنفی نے شعر کہا جس کا مفہوم یہ ہے: یہ تو مروت دل کی مضبوطی اور فیاضی کا پیکر تھا، جس نے 17 سال کی عمر میں لشکر کی قیادت کی، ایک ستارہ چمکا اور ٹوٹ گیا۔ دوستو، یہاں سے اقتدار کی سیاست چلی۔ اقتدار جس کے ہاتھ آیا، اس نے مخالفین کو کچل ڈالا۔ یہ سیاست آج تک چلی آ رہی ہے اور اسلام کا ستارہ ایک مصنوعی سیارہ بن کر خلا میں بھٹک رہا